अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहां ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। आम इंतखाबात कब होंगे इसकी तारीख का बाज़ाब्ता तौर के ऊपर ऐलान हो चुका है और सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन दोनों के माबैन इत्तेफाक राय भी हो गया है। और अब इत्तेफाक राय के बाद जो नई तारीख आई है जनाब, वो आई है 8 फरवरी बरोज़ जुमेरात, यानी 8 फरवरी बरोज़ जुमेरात सन 2024 को मुल्क में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने तजवीज़ किया था 11 फरवरी को, लेकिन उसके ऊपर सदर ममलिकत नहीं माने। और फिर उसके बाद जो है वो डेडलॉक की सी सूरत हाल हमने देखी। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ और फिर अब 8 फरवरी बरोज़ जुमेरात मुल्क में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। अब ज़रा एक अहम पॉइंट है जिसके ऊपर आते हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि हमने सबसे पहले ये देखना है कि इलेक्शन डिले कितना हो रहा है। 90 दिन में कौमी असम्बली तहलील करने का तहलील होने के बाद 90 दिनों के अंदर अंदर इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से आइन बिल्कुल वाज़े है। और इसके अलावा जब कौमी असम्बली तहलील हुई तो फिर उसके बाद जो 90 दिन कैलकुलेट किए गए, वो ये कहा जा रहा था कि 7 नवंबर तारीख बनती है, यानी 7 नवंबर को 90 दिन पूरे हो रहे हैं। अब ज़रा हम कैलकुलेट करें 7 नवंबर से आगे, तो ये कुछ दिन नवंबर के ऐड करें, फिर उसके बाद अगले जो दिन हैं 31 दिसंबर के महीने के 31 दिन, फिर उसके बाद जनवरी के 31 दिन और 7 दिन जो हैं ये फरवरी के। तो ये तकरीबन 90 दिन या इससे एक या दो दिन ज़ायद बनते हैं। तो यानी वो इलेक्शंस जो 90 दिनों में होने थे, वो इलेक्शंस 90 दिन मज़ीद डिले हो गए हैं। 90 दिन में इंतखाबात जिनका होना था वो इंतखाबात अब 90 डेज़ मज़ीद डिले हुए हैं। अब यहाँ पे एक सवाल ये ज़रूर पैदा होता है कि ये 90 दिन जो इलेक्शन डिले है, इसकी वजूहात क्या हैं। और सबसे अहम अब देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वो 3 रुकनी बेंच जिसने आज इस केस को सुना, चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस को सुना, वो इसका जवाब क्या बताता है, इसकी रीजनिंग क्या देता है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने तो आज कह दिया है कि 90 दिनों में इंतखाबात से आगे जाने के लिए हम किसी नज़रिया ज़रूरत का सहारा नहीं लेंगे, यानी डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी का सहारा नहीं लेंगे। तो ये सवाल अपनी जगह के ऊपर मौजूद है कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर लिखवाया जाएगा कल की कोर्ट प्रोसीडिंग का, जब इलेक्शन कमीशन और ये बताएगा कि सदर मुमलिकत के साथ हमारी मुशावरत हुई है और मुशावरत के बाद हमारा कंसेंसस हुआ है, हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं, हमारा ये इत्तफाक राय हो गया है कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी जुमेरात के रोज़ सन 2024 में होंगे। तो फिर जो इलेक्शंस आगे गए हैं 90 दिन, इसका ज़िम्मेदार कौन है? सदर मुमलिकत, सुप्रीम कोर्ट, वफाकी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन, कौन? सुप्रीम कोर्ट का नाम इस वजह से है कि पहले फेज़ ने ये पूरी लिटिगेशन जो है ये सुप्रीम कोर्ट में रही। एक गैर मुतलका केस में सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लिया, उस वक्त की हाई कोर्ट्स में ये केसेस पेंडिंग थे। और फिर उसके बाद उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल अपने उस फैसले पर अमल दरामद करवाने में नाकाम रहे। ये उनके क्रेडिट में लिखा जाए, ये उनके डिसक्रेडिट में लिखा जाएगा कि वो इलेक्शंस के इनकाद में नाकाम रहे। फिर उसके बाद सदर मुमलिकत के बारे में अगर हम बात करें तो बार बार ये बात आज भी कोर्ट प्रोसीडिंग के दौरान हुई कि सदर ने अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, उन्होंने डेट क्यों नहीं दी। अब अगर हम उस बैकग्राउंड को आज के दिन से अगर मैच करके देखें तो सदर मुमलिकत ने उस वक्त तो ये कह दिया था कि जी हमारी गिनती ये है, इस तारीख को शेड्यूल जारी होना चाहिए। यानी उस वक्त सदर मुमलिकत ने पता नहीं क्या हालात थे, क्या वजूहात थी, सदर मुमलिकत ने उस वक्त ये कह दिया जी कि इलेक्शन कमीशन जो है हमने ये गिनती कर दी है तो ये इसके मुताबिक तारीख दे दें। लेकिन आज जब इलेक्शन कमीशन का वफ्द या चीफ इलेक्शन कमिश्नर सदर मुमलिकत से मुलाकात के लिए गए तो यही सदर मुमलिकत उन्होंने उस तारीख के ऊपर इत्तेफाक नहीं किया, बल्कि अपनी तारीख दे दी अलग से 8 फरवरी
تو اس سے یہ نتیجہ بالکل واضح طور کے اوپر نکلتا ہے کہ صدر مملکت بھی اپنی آئینی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام رہے، اور پھر اس کے بعد حکومت بھی اس پہ سنجیدگی کے ساتھ اس معاملے پہ عمل درآمد کرنے میں ناکام رہی، اور پھر الیکشن کمیشن کا بھی کردار، اس کے اوپر بھی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اب یہی آبزرویشن جسٹس اطہر منڈا نے دی تھی کہ الیکشنز ڈیلے میں جو بنیادی ذمہ داران ہیں وہ تین ہیں۔ پہلی ذمہ داری صدر مملکت کی انہوں نے نہیں نبھائی، پھر ذمہ داری حکومت کی نہیں نبھائی، اور پھر تیسری ذمہ داری تھی الیکشن کمیشن کی، جنہوں نے اس ذمہ داری کو پورا نہیں کیا، ذمہ داری ادا نہیں کی گئی۔ اب اس معاملے کے اوپر اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر کوئی اس کو کور نہیں کرتی اپنے ججمنٹ میں، اور اگر کور کرتی ہے تو وہ کس اختیار سماعت کے اوپر یا کس کانسٹیٹیوشن یا آئینی اختیار کے تحت اس کو کور کیا جائے گا، اس 90 دن اضافی کے گیپ کو فل کیا جائے گا، یہ بہت اہم سوال ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگر آنے والا جو پارلیمنٹ ہے، جو نیا پارلیمنٹ ہے جس نے ابھی عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر حکومت نے آنا ہے، وہ نئی حکومت اگر اس گیپ کو کسی طریقے سے کوئی فل کر کے کوئی سٹاپل نہیں لگاتی، اس کے اوپر کوئی پابندی عائد نہیں کرتی، تو پھر مستقبل میں یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایکسرسائز بار بار دہرائی جائے اور بار بار الیکشن جو ہے وہ ڈیلے کرنے کا جواز صرف اس وجہ سے بن جائے کہ دیکھیں جی فلاں الیکشنز جو ہیں وہ بھی تو ڈیلے ہوئے تھے، اس لیے اس الیکشن کو بھی ڈیلے کر دیا جائے، پھر اس الیکشن کو بھی ڈیلے کر دیا جائے۔ تو یہ وہ بنیادی سوالات ہیں جس کو اب کورٹ کس طرح سے ایڈریس کرتی ہے، یہ بہت اہم معاملہ ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ، جن کے سامنے اب کل یہ تمام صورتحال کورٹ کے سامنے رکھی جائے گی، اور یہ بتایا جائے گا کہ صدر مملکت نے بھی اس پہ ایگری کیا ہے کہ فروری کے جو جمعرات کا دن ہے اس کے اوپر انتخابات ہونے ہیں۔ حالانکہ الیکشن کمیشن کا یہ کہنا تھا کہ چھٹی والے دن جو ہے وہ ہم نے انتخابات کے انعقاد کا فیصلہ کیا ہے کہ عام چھٹی ہوتی ہے، عام آدمی بھی بآسانی اپنا ووٹ کاسٹ کر سکے، اپنا ووٹ ڈال سکے۔ تو ایسی صورتحال میں جو جمعرات کا دن ہے وہ کیسا ہے، اس کے اوپر کورٹ کیا آبزرو کرتی ہے، اور سب سے اہم اس کو عدالت کیسے دیکھتی ہے۔ جوڈیشری کا ایک آرڈر جس کے اوپر ہمیشہ تنقید کی جاتی رہی وہ تھا سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کا۔ وہاں پہ بھی سوال یہی تھا، سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو کنٹینیو کروایا گیا، یہ معاملہ پارلیمنٹ کو بھیجا گیا، لیکن یہ سوال بہرحال اٹھا کہ جو بیچ کا جو گیپ ہے اس کو سپریم کورٹ نے کیا نظریہ ضرورت کے تحت فل کیا یا نہیں کیا۔ تو اب یہاں بھی یہ سوال بہرحال کہیں نہ کہیں ہسٹری میں اٹھ سکتا ہے اگر سپریم کورٹ نے اس کو ایڈریس نہ کیا، اور اس کے اوپر کوئی جواز دینا پڑے گا، اور پھر آنے والا پارلیمنٹ بھی اس کو قانون سازی کر کے یا کسی طریقے سے اس کے اوپر ایک پابندی لگانی پڑے گی، ورنہ پھر یہ بری مثال جو ہے یہ آئندہ بھی یوز ہوتی رہے گی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔